अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अल्लाह ताला हमें नेक बनाए और अपने परवरदिगार से मफ़रत चाहो और इसके आगे तौबा करो। बिलाशुबा मेरा रब बड़ा ही रहम करने वाला और बहुत ही मोहब्बत करने वाला है। सुभान अल्लाह। खुदा की रहमत से हमेशा पुरउम्मीद रहो। कभी भी हार नहीं मानना कि नहीं हमारी ये भी बात नहीं पूरी हो रही, ये भी नहीं हो रही। अगर दुनिया में नहीं पूरी हो रही तो वो आखिरत में ज़रूर मिलेगी। और ये यकीन रखें कि मेरा गुनाह ख़वा कितने ही ज़्यादा हो, मेरा गुनाह कितने ही ज़्यादा हो, खुदा की रहमत इससे कहीं ज़्यादा वसी है। समंदर की झाग से ज़्यादा गुनाह करने वाले भी जब अपने गुनाहों पर शर्मसार होकर खुदा के हुजूर गिड़गिड़ाता है तो खुदा इसकी सुनता है और उसे अपने दामन रहमत में पनाह देता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला वाकई हर बात सुनता है। और गुनाह कोई हो जाए तो कभी मत ये सोचें कि हम किसके आगे रोएं, क्या करें, सिर्फ मेरे अल्लाह ताला के आगे रोएं। और अल्लाह ताला की रहमत ही से इंसान मुतमईन रहता है। इंसान कभी किसी को खुश नहीं रख सकता। ऐ मेरे वो बंदो जो अपनी जानों पर ज़्यादती कर बैठे हो। अक्सर हम अपनी जानों पर ज़्यादती कर लेते हैं, हमें पता भी नहीं चलता। खुदा की रहमत से हरगिज़ मायूस ना होना। यकीनन खुदा तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ फरमा देगा। बेशक वो बहुत ही माफ़ करने वाला और बड़ा ही मेहरबान है। और तुम अपने रब की तरफ रजू करो और इसकी फरमाबरदारी बजा लाओ, इससे पहले कि तुम पर कोई अजाब आ पड़े और फिर तुम कहीं से मदद ना पा सको। ज़िंदगी के किसी हिस्से में भी गुनाहों पर शर्मसारी और नदामत का एहसास पैदा हो जाए तो खुदा की तौफीक समझें और तौबा के दरवाज़े को खुला समझें। खुदा अपने बंदों की तौबा इसी वक्त तक कबूल करता है। अल्लाह ताला अपने बंदों की माफ़ी इस वक्त तक कबूल फरमाता है जब तक इनकी सांस नहीं उखड़ती। मतलब कि इंसान जब मरने के लिए सांस उखड़ती है तो उसके बाद नहीं, उससे पहले पहले अल्लाह ताला सुनता है। अलबत्ता सांस उखड़ने के बाद जब इंसान दूसरे आलम में झांकने लगता है तो तौबा की गुंजाइश ख़त्म हो जाती है। तौबा इस्तग़फ़ार। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम ऐसे वक्त से पहले पहले अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें, कोशिश करते रहा करें। अल्लाह आप लोगों को माफ़ फरमाए। इंसान दूसरे आलम में झोंकने लगता है तो तौबा की गुंजाइश ख़त्म हो जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, खुदा अपने बंदों की तौबा कबूल करता है मगर सांस उखड़ने से पहले पहले। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने उन्हें अंधेरे कुएं में धकेल कर अपनी दनासत में उन्हें ख़त्म कर दिया कि उसे कुएं में धकेल दिया और फिर उन्होंने समझ लिया कि हमने अपनी तरफ से अपने भाई को ख़त्म कर दिया। गोया वो नबी अलैहिस्सलाम के कत्ल का गुनाह कर बैठे और इनका कुर्ता खून में रंग कर अपने बाप यकूब अलैहिस्सलाम को यकीन दिलाने की कोशिश करने लगे कि यूसुफ मर गए और उन्हें भेड़िया ने अपनी ग़िज़ा बना लिया। लेकिन उसे अजीम गुनाह का अर्तकाब करने के कई साल बाद जब इनमें अपने जुर्म का एहसास उभरता है और वो शर्मसार होकर अपने वालिद से दरख्वास्त करते हैं कि अब्बा जान हमारे लिए खुदा से दुआ कीजिए कि खुदा हमारे गुनाह को माफ़ फरमा दे,
تو خدا کے پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام یہ کہہ کر انہیں مایوس نہیں کرتے کہ تمہارے گناہ بہت عظیم ہے، تمہارا گناہ بہت عظیم ہے، اور اس عظیم ترین گناہ پر اب برسوں گزر چکے ہیں، لہٰذا اب معافی کا کیا سوال۔ یہ نہیں کہتے، کیا کہتے ہیں یہ سنو، بلکہ وہ ان سے وعدہ کرتے ہیں کہ میں ضرور تمہارے لیے اپنے پروردگار سے دعائے مغفرت کروں گا، اور انہیں یہ یقین دلاتے ہیں کہ خدا ضرور تمہیں معاف فرما دے گا، اور ان کو یہ بھی کہتے ہیں کہ میں تیرے لیے معافی مانگوں گا، اور یہ بھی یقین دلاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ضرور معاف کر دے گا، اس لیے کہ وہ بہت زیادہ درگزر کرنے والا اور بڑا ہی رحم فرمانے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ ان سب نے کہا، اے ابا جان، ہمارے گناہوں کی بخشش کے لیے دعا کیجیے، واقعی ہم بڑے خطا کار تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا، میں اپنے رب سے تمہارے لیے ضرور معافی کی دعا کروں گا، اور وہ تمہیں ضرور معاف فرما دے گا، یقیناً وہ بڑا ہی معاف کرنے والا اور انتہائی رحم فرمانے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو مایوسی کی تباہی سے بچنے کے لیے صحابہ علیہ السلام کو ایک عجیب و غریب قصہ سنایا، جس سے یہ سبق ملتا ہے کہ مومن عمر کے جس حصے میں بھی اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر سچے دل سے خدا کے حضور گر گڑائے گا تو وہ اسے اپنے دامن مغفرت میں ڈھانپ لے گا اور کبھی نہیں دھتکارے گا۔ سبحان اللہ۔ اتنا رحم کرتا ہے اللہ تعالیٰ ہم پہ کہ انسان جتنے مرضی گناہ کر لے، سمندر کی جھاگ سے بھی زیادہ کر لے، اس کے باوجود بھی وہ میرے پاس آئے تو میں اس کو معاف فرما دوں گا۔ بڑا ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جاؤ، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو، اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو، اپنے گریبان میں جھانکو کہ ہم نے کتنے گناہ کیے ہیں۔ جب انسان معافی مانگتا ہے نا تو وہ اپنے آپ میں ضرور دیکھتا ہے کہ میں نے یہ بھی غلطی کی ہے، وہ بھی غلطی کی ہے، اس کا بھی دل دکھایا ہے، اس کا بھی دکھایا ہے، اس کے ساتھ بھی اچھا نہیں کیا، اس کے ساتھ بھی اچھا نہیں کیا، تو اسے پھر اپنی غلطیاں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ جب انسان کو اپنی غلطیاں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں تو اس وقت ایسا سمجھو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے توفیق مل گئی ہے، وہ اپنی معافی مانگ سکتا ہے۔ تو اس وقت آپ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے دروازے کھل گئے ہیں، تو معافی مانگیں اور اپنے آپ کو پاک صاف کریں کہ کل کو آپ کی سانسیں اکھڑ جائیں اور آپ اس نوبت تک نہ پہنچ سکیں کہ معافی مانگ سکیں۔ تو آج ہمارے پاس ٹائم ہے، جتنا مرضی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، آپ سب نیک ہوں، 5 وقت نمازی بنے، پڑھتے بھی ہوں گے، سب مسلمان ہیں تو نماز تو ضرور پڑھتے ہوں گے، تو میرے لیے بھی دعا کرنا، اللہ تعالیٰ مجھے بھی نیک بنائی رکھے اور دنیا کی اس چمک سے بچائی رکھے۔ اللہ حافظ۔